बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन, आज 25 अक्टूबर है और दिन है मंगल का। अरशद शरीफ साहब को शहीद हुए तकरीबन 50 घंटे गुजर चुके हैं। इन 50 घंटों में बहुत कुछ हुआ है। ख़ास तौर पर जिस तरीके से कीनिया की पुलिस ने इब्तदाई तौर पर तहकीकात की, उसके बाद से बड़े इंपॉर्टेंट सवालात उठाए जा रहे हैं। मैंने आपसे कुछ देर पहले एक वीडियो की थी और उसमें भी बताया था कि अरशद शरीफ साहब के कत्ल से मुतल्लिक जो कीनिया का मीडिया है उसने जो किरदार अदा किया है वो काबिल तहसीन है। उनको जरूर दाद देना बनती है। मैं इस्लामाबाद की जानिब जा रहा हूँ और बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें हैं। खास तौर पर अरशद शरीफ साहब ये 2 दिन से यानी गुज़िश्ता 50 घंटों के अंदर से ये सबसे इम्पोर्टेंट खबर जो तमाम पाकिस्तानी सहाफ़ियों के ज़हन में है, जो हम अरशद शरीफ साहब को जानते हैं कि अरशद भाई कीनिया क्यों गए, वो वहाँ पर किसके पास ठहरे हुए थे। तीसरा इम्पोर्टेंट नुकता ये है कि जिस दिन अरशद शरीफ साहब को शहीद किया गया यानी 23 अक्टूबर की रात, इतवार के दिन, उस रात से पहले यानी संडे की सुबह अरशद शरीफ साहब कहां पर थे। जो उनका ड्राइवर है खुर्रम अहमद, जिसके बारे में अब से कुछ देर पहले ये इतला मिली है कि वो सख्ते में है, वो घबराया हुआ है, वो बोल नहीं सकता। 2 दिन से ये सवालात उठाए जा रहे थे कि वो खुर्रम अहमद कौन है, जिसके पास अरशद शरीफ साहब जिसके घर में ठहरे, जिस फार्म हाउस में ठहरे, उसका मालिक कौन है, वो अरशद शरीफ का कितना पुराना दोस्त है। ये कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट फाइंडिंग्स हैं जो मैं आपको इस वीलॉग के अंदर बताने जा रहा हूँ। मैं रास्ते में हूँ, इस्लामाबाद जा रहा हूँ। आज रात को तकरीबन 1 बजे अरशद भाई का जो जस्द खाकी है वो इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर पहुंचेगा, फिर उनको अपने घर लेकर आया जाएगा। कल लोग वहां पर आएंगे आखिरी उनका दीदार करने के लिए, फिर जुमेरात के दिन उनकी तदफीन होगी इस्लामाबाद के अंदर ही। मैं आपको 2 बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें बताने जा रहा हूं। पहले आप एक ट्वीट देखिए। मैं कल से ये बात कर रहा हूं कि हमारा जो सोर्स है अरशद शरीफ साहब की शहादत के मुतालिक, जो सबसे बड़ा हमारा सोर्स हो सकता है वो कीनिया के सहाफ़ी हो सकते हैं। यानी हम कीनिया में मौजूद नहीं है, कीनिया का सहाफ़ी जो तहकीकाती सहाफ़ी है वो जो भी खबर देंगे वही हम आप लोगों को रिपोर्ट करेंगे। दूसरे हमारे क्रेडिबल सोर्स हो सकते हैं जो वहां पर लोकल पाकिस्तानी मौजूद हैं, यानी जो वहां पर लोग मौजूद हैं, उन्होंने क्या देखा, उन्होंने अरशद शरीफ साहब का किस किस को इल्म था। ये जो इन्फॉर्मेशन हमारे तक पहुंच रही है हम आप तक पहुंचा रहे हैं। अब आप एक अपनी स्क्रीन के ऊपर ट्वीट देखिए। ये ट्वीट है एलोइट किबी, ये भी एक सहाफ़ी हैं कीनिया के। वो लिखते हैं, अकॉर्डिंग टू सिटीजन टीवी कीनिया, बिफोर द शूटिंग ऑफ अरशद शरीफ ही एंड द ड्राइवर ऑफ द व्हीकल हैड स्पेंट द बेटर पार्ट ऑफ संडे एट अ प्राइवेट शूटिंग रेंज एट कीनिया फार्म इन मगाडी ओन्ड बाय हिज फ्रेंड वेयर ही यूज्ड टू फ्रीक्वेंट। अब ये इस सहाफ़ी ने बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट उठाया है कि अरशद शरीफ साहब को जिस रात शहीद किया गया उस रात सुबह अरशद शरीफ साहब एक फार्म हाउस में मौजूद थे। उस फार्म हाउस पर वो अमूमी तौर पर रहते थे। उस फार्म हाउस के करीब एक शूटिंग रेंज है। उस शूटिंग रेंज पर इतवार वाले दिन उनके और उनके दोस्तों ने बाकायदा शूटिंग की प्रैक्टिस की। अब ये तो हो गई है खबर कि अरशद शरीफ साहब ने एक रात पहले या एक दिन पहले कहां पर कयाम किया, कहां पर वो गए। दूसरी खबर इसी हवाले से एक और ट्विटर अकाउंट से शेयर की गई। ये भी एक सहाफ़ी हैं अली मुस्तफ़ा, जो TRT वर्ल्ड के लिए काम करते हैं। कीनिया के टर्की का एक बड़ा जबरदस्त इदारा है, टर्की का सरकारी इदारा है TRT। वो सहाफ़ी है, लिखते हैं अली मुस्तफ़ा साहब, अरशद शरीफ विजिटेड, नीचे उन्होंने वो शूटिंग रेंज का नाम लिखा है, शूटिंग रेंज ओन्ड बाय वकार अहमद और बिफोर ही वॉज किल्ड। The business as a YouTube page highlighting its status as a major rec site for security personnel looking for hone their shooting skill। नीचे वो एक और ट्वीट करता है, वकार अहमद एंड खुर्रम अहमद needs to be investigated as 2 key suspects involved in the killing of अरशद शरीफ। अब ये जो TRT के सहाफ़ी ने लिखा है, इसने ये बताया है कि वो जो शूटिंग रेंज जहां पर अरशद शरीफ साहब ने संडे वाला दिन गुजारा, ये दरअसल सिक्योरिटी पर्सनल्स के लिए है। ये दरअसल कीनिया की फौज के लिए है, कीनिया की पुलिस के लिए। वो वहां पर आकर प्रैक्टिस करते हैं
اور نیچے TRT کا صحافی یہ لکھ رہا ہے کہ خرم احمد اور یہ نوید احمد ہی نام بتایا اس نے، نوید احمد، خرم احمد اور وقار احمد، ان دونوں سے انویسٹیگیشن ہونی چاہیے۔ میں نے کل بھی یہ بات کہی تھی کہ یہ دونوں لوکل ہیں، گو کہ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ ارشد بھائی کے دوست ہیں، ہو سکتا ہے وہ ان کے دوست ہوں، ابھی ان کی فیملی شاید کنفرم بھی کر دیں آئندہ آنے والے دنوں میں، لیکن اگر وہ ان کے دوست نہیں ہیں، اگر وہ وہاں کے لوکل پاکستانی ہیں اور ارشد بھائی نے صرف یہ سوچ کر ان کے ساتھ ٹریولنگ کیا، ان کے گھر میں رہے کہ چلو ہمیں ایک لوکل بندہ یہاں کا مل جائے جو راستوں سے آگاہ کر دے، جو کوئی اچھا ٹائم وہاں پر سپینڈ کروا دے، تو پھر ان دونوں سے انویسٹیگیشن ضرور ہونی چاہیے۔ وہ فارم ہاؤس کس کا تھا جہاں پر ارشد شریف صاحب رہے؟ یہ شوٹنگ رینج جہاں پر ارشد شریف صاحب نے سنڈے کا دن گزارا، وہاں پر ان کو کون لے کر گیا؟ ایک ایسا شوٹنگ رینج جو صرف سیکیورٹی پرسنلز کے لیے ہے، سیکیورٹی کے اہلکاروں کے لیے ہے، ادھر جا کر شوٹنگ پریکٹس کی۔ کیا خرم احمد اور جو ان کے ساتھی ہیں جو بتایا گیا، یہ لوگ دونوں لوگ کیا شوٹنگ کے ماہر ہیں؟ یہ بڑے امپورٹنٹ سوالات ہیں جو اب کینیا کے صحافی جس کے بارے میں اب بول رہے ہیں، بات کر رہے ہیں۔ میں نے پہلے بھی کہا تھا کینیا کا میڈیا زبردست کام کر رہا ہے، ہمارے لیے پرائر سورس آف جو انفارمیشن ہے وہ کینیا کا میڈیا ہے۔ میں یا میرے ساتھ دیگر جو صحافی ہیں وہ کینیا میں تو موجود نہیں ہیں، ہمیں تو وہی انفارمیشن ہم آپ کو دے سکتے ہیں جو کینین میڈیا دے رہا ہے۔ پاکستان کا میڈیا ستو پی کر سویا ہوا ہے، سب کو پتا ہے کہ پاکستان کا میڈیا کوئی خبر نہیں دے رہا، نہ وہ دے سکتا ہے۔ جو میڈیا کینیا کا کام کر رہا ہے اس کو ضرور اپریشیٹ کرنا چاہیے۔ اب اس کے بارے میں انویسٹیگیٹ کون کرے گا کہ یہ جو دو لوگ ہیں، خرم احمد صاحب جو ان کے ڈرائیور تھے، دیکھیے نا کہ 9 گولیاں V8 گاڑی پر ماری گئی، ایک گولی بھی خرم احمد کو نہیں لگی، ساری گولیاں پیسنجر سیٹ پر لگی۔ اب سے کچھ دیر پہلے کینیا کے میڈیا نے ایک اور بڑا تہلکہ خیز دعویٰ کیا ہے، وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ارشد شریف صاحب کی گاڑی کو جو 9 گولیاں ماری گئی ہیں، وہ لگ رہا ہے کہ گولیاں گاڑی کھڑی کر کے ماری گئی ہیں، قریب سے ماری گئی ہیں، شارٹ رینج فائر ہوئے ہیں، دور سے گولیاں نہیں ماری گئی۔ اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ڈرائیور کو پہلے گاڑی سے اتارا گیا ہو، پھر ارشد شریف صاحب کو مارا گیا ہو۔ یہ بڑی اسپیکولیشن ہیں، بڑے اہم سوالات ہیں، اور دس شوڈ بی آنسرڈ ویری سون کہ یہ ہوا کیا ہے معاملہ۔ وہ جو دو لوگ ہیں ان سے انویسٹیگیشن کینین پولیس کرے گی۔ کینین پولیس کی انویسٹیگیشن پر کم از کم ہم صحافیوں کو تو یقین نہیں ہے کیا ہوگا آئندہ آنے والے کچھ گھنٹوں میں، کچھ دنوں میں۔ میرے پاس جو بھی اپڈیٹ ہوگی میں آپ تک پہنچاؤں گا۔ میں اسلام آباد جا رہا ہوں، کچھ ہی دیر میں انشاءاللہ ہم پہنچ جائیں گے اور وہاں جا کر آپ کو پھر اپڈیٹ کریں گے۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔